अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर रब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल नाजायज़ ताल्लुकात, बुरी आदत के ख़ात्मे के लिए इंतहाई मुजरब अमल है। इसमें शोहर के नाजायज़ ताल्लुकात भी शामिल हैं। नशा की आदत या बुरे दोस्तों के साथ उठना बैठना, और भाई के लिए भी ये किया जा सकता है, दोस्त के लिए भी किया जा सकता है। गर्ज़ ये कि किसी भी आदमी को आप किसी भी बुराई से छुड़ाना चाहते हो तो उसके लिए ये अमल इंतहाई मुजरब है। अमल की तरतीब के मुतालिक मैं अर्ज़ कर देता हूँ। इसमें आपने सिर्फ़ 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद या हादी या अल्लाह या अल्लाह या हादी, ये 2 सिर्फ़ आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अस्माए मुबारका, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इसमें ज़ात और एक सिफ़ाती नाम, ये 2 चीज़ें हैं। या हादी या अल्लाह या अल्लाह या हादी पढ़ लीजिए। आपने इसको 313 मरतबा पढ़ना है। पहले 3 दिन हर नमाज के बाद 313 मरतबा। कोशिश कीजिए हर नमाज के बाद हो जाए, वरना सुबह शाम तो ज़रूर इसको पढ़ें। 3 मरतबा शुरू और आखिर में दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दरमियान में या अल्लाह या हादी, इसको 313 मरतबा पढ़ना है। सुबह शाम पढ़ लें या हर नमाज के बाद पढ़ लें 3 दिन। उसके बाद अगले जो 4 दिन हैं इसमें आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इन दोनों अस्माए मुबारका को सिर्फ़ 100 मरतबा पढ़ना है हर नमाज के बाद, या सुबह और शाम 2 तस्बीह बन जाएंगी। और हर नमाज के बाद करें तो 5 तस्बीह यानी 500 मरतबा हो जाएगा। बेहतर ये है जितनी ज़्यादा मिकदार हो, लेकिन कम से कम 313 मरतबा रोज़ाना हो जाए। ये बात ज़हन में रखिए। तरतीब आप ख़ुद बना लीजिए, कितनी दफ़ा पढ़ना है, सुबह शाम पढ़ना है या हर नमाज के बाद पढ़ना है। आपने तरतीब सिर्फ इतनी बनानी है कि पहले 3 दिन 500 से मिकदार कम ना हो और अगले 4 दिन 300 से मिकदार कम ना हो। इकट्ठा किसी वक्त भी, एक वक्त में भी आप 500 मरतबा पढ़ सकते हैं पहले 3 दिन, और 300 मरतबा अगले 4 दिन, किसी भी वक्त आप पढ़ लीजिए। आसान तरतीब तो यही है। इसके अलावा औरतें महसूस अय्याम में इस अमल को कर सकती हैं। बावुज़ू होकर करें, मुसल्ले पर बैठ कर करें तो इसका फ़ायदा ज़्यादा है। 2 रकत नफल हाजत की नीयत से भी पढ़ लीजिए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, एक बात तो हकीकतन अर्ज़ कर दूँ, ये कैसे हो सकता है हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगे अल्लाह हमारा मसला हल ना फरमाए। आज मस्तूरात परेशान तो होती हैं मसाइल के लिए, लेकिन बहुत कम, हज़ारों नहीं लाखों में चंद ऐसी होंगी, 1 या 2 ऐसी होंगी जो मुसल्ले पर खड़ी हों और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने नफलों की नीयत बांध लें, हाजत के नफल पढ़ें और अल्लाह से ये अर्ज़ कर दें, ए अल्लाह आपने मेरा मसला हल करना है तो फिर मैंने मुसल्ले से उठना है, आप मेरे शोहर को हिदायत देंगे तो फिर मैं उठूँगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे एक लम्हे में हिदायत दे सकते हैं। सारी इंसानियत के दिल, सारी कायनात के जानदारों के दिल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कब्ज़े में हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की 2 उंगलियों के दरमियान सारी इंसानियत के दिल हैं। अल्लाह जब चाहें जिसको चाहें फेर दें, जिस तरफ चाहें फेर दें। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है। मैं मुख्तसरन गुजारिश करूँगा, किसी के पास ना जाएं, किसी से ना मांगें। ये जितने भी बैठे हुए हैं आज, ये अमलियात के बहाने, तावीज़ात के बहाने, इस्तिखारे के बहाने लूटने वाले, ये सब आपके मोहताज हैं खाने के लिए, रोज़ी रोटी के लिए। अपना जान माल वक़्त ज़ाया ना कीजिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मसाइल को हल करवाइए। और मुअज़्ज़ज़ सामीन,
عمل کے متعلق ایک دفعہ پھر عرض کر دیتا ہوں، آسان ترتیب بتا دیتا ہوں۔ 500 مرتبہ آپ نے پہلے 3 دن اس کو پڑھنا ہے، کسی بھی وقت پڑھیے، یا اللہ یا ہادی، اور اگلے 4 دن آپ نے اس کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد پانی پہ دم کرنا، پلانا، یہ ساری چیزیں ضروری نہیں، تصور میں چہرہ لا کے پھونک مار دیجئے، دم کر دیجئے، اس سے بھی بہت اثرات ہوں گے انشاءاللہ۔ ضرورت نہیں ہے، اس بات کی ضرورت نہیں کہ آپ پانی پر دم کر کے یا میٹھی چیز پر دم کر کے ہی پلائیں کھلائیں۔ اگر کر سکتے ہیں تو بہت بہتر ہے، نہیں کر سکتے تو کوئی حرج نہیں۔ اور معزز سامعین، مزید کمنٹ سیکشن کی طرف آپ بڑھتے ہیں، اور کسی کو کوئی بات پوچھنی ہو تو مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے جتنا بتایا جائے اتنے کیا جائے۔ بنی اسرائیل کی طرح فضول سوال کرنا کہ جی گائے کا رنگ کیا تھا، اور گائے کی عمر کتنی تھی، اور گائے ہے کیسی، جب اللہ نے کہا ایک گائے ذبح کر دو کوئی بھی کر دیتے، لیکن پوچھنے کی وجہ سے مشقت میں پڑ گئے۔ اس لیے جب آپ پوچھتے ہیں کتنے دن کرنا ہے، بھائی جب تک مسئلہ حل نہ ہو تب تک کریں، لیکن کم از کم 7 دن تو ضرور کریں، اگر فائدہ ہو تو اس کو کنٹینیو کریں۔ کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھتے ہیں۔ ایک بہن فرما رہی ہیں کہ میں نے وظیفہ 3 دن کیا ہے لیکن مسئلہ حل نہیں ہو رہا، کیا کروں؟ آپ چینج اور لائف کورس کیجئے، اعمال کی کمی کی وجہ سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ ہم وظائف تو کرتے ہیں، اعمال نہیں کرتے۔ اور ایک بھائی ہیں فرما رہے ہیں کہ آپ سبسکرائب کا کیوں زور دیتے ہیں، کیوں کہتے ہیں بار بار؟ تو دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ میں محنت کر رہا ہوں تو میرا حق ہے۔ آپ کسی ہاسپٹل میں جاتے ہیں، وہ بالکل فری علاج کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی یہ پرچی ہے، یہ آپ نے ضرور بنوانی ہے۔ تو جب آپ اپنا فری علاج کروا رہے ہیں تو میں نہیں سمجھتا اس میں کوئی مشقت ہو۔ دوسری بات یہ کہ میری کہنے والے، فتوے لگانے والے پتہ نہیں کس نیت سے بات کرتے ہیں، میری یہ نیت ہوتی ہے، میں اتنی مشقت کر رہا ہوں لوگوں کو صحیح راہ پر لانے کے لیے، میں نے اتنے کورسز سٹارٹ کیے، چینج یور لائف کورس بنایا، لاکھوں لوگوں کو پھر چینج یور لائف کورس میں نے واٹس ایپ پر بھی کروایا ہے۔ میں اتنی محنت مشقت کر رہا ہوں، لوگ پھر بھی آگے پیچھے لوگ عاملوں کے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں، پیسے دے کے آ رہے ہیں۔ ابھی 2 دن گزرے ہیں، ایک بچی کہہ رہی تھی 80,000 روپیہ دے دیا، میرا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ اللہ رب العزت ہدایت دیں۔ مختصراً عرض کر رہا ہوں، سبسکرائب کے لیے صرف اس لیے مجبور کیا جاتا ہے تاکہ لوگ جو نئے سبسکرائب کرنے والے ہیں وہ جب سبسکرائب کر لیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا اس چینل میں کیا ہو رہا ہے، لوگوں کے لیے ہم کیا چاہتے ہیں۔ جو ایک دفعہ وظیفہ دے کے چلا گیا اس کو کیسے پتہ چلے گا؟ تو لوگوں کی اصلاح کے لیے، لوگوں کو صحیح راہ پہ لانے کے لیے ہی اس پہ زور دیا جا رہا ہے۔ اس لیے فتوے نہ لگایا کریں، پوچھ لیا کریں کیوں کہا جاتا ہے۔ خیر، اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ ابھی سپورٹ کے متعلق ویڈیو چلائی جا رہی ہے، اللہ رب العزت ان سب کو جزائے خیر دے۔ میری ہر دعا میں وہ شامل ہیں جن لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، یا جو لوگ ہمیں سپورٹ کرنا تو چاہتے ہیں لیکن وسائل نہیں ہیں، تڑپ ہے، اللہ رب العزت ان کو بھی جزائے خیر دے۔ اور آپ سب کے تعاون کی وجہ سے ہم نے چند فیملیز کو، 8-10 فیملیز کو منتھلی راشن دینا بھی سٹارٹ کر دیا ہے، اور مزید انشاءاللہ میری یہ نیت ہے، کوشش ہے بچیوں کے جہیز کے لیے بھی اب سٹارٹ کر دیا جائے۔ اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔